ओके जी, वेलकम बैक जी। शुरू करते हैं जी हमारा लेक्चर का जो दूसरा हिस्सा है। दूसरे हिस्से में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमने, आप जैसे कि देख रहे हैं मैंने व्हाइट बोर्ड पे लिखा हुआ है, कुछ माहिरीन मुआशियात जो है, इकोनॉमिस्ट जो हैं, उनका इंट्रोडक्शन देखना है। अच्छा, अब जो हमारे पास माहिरीन मुआशियात हैं ये दो तरह के हैं। कुछ तो आप कह लें कि मुस्लिम्स हैं और कुछ जो है ये नॉन मुस्लिम्स हैं। अभी फिलहाल जो मैंने आपके सामने लिखा है ये सिर्फ नॉन मुस्लिम्स के बारे में लिखा है। अच्छा, अब इनका याद क्या करना है? बहुत ज्यादा डिटेल है इनके बारे में, बहुत ज्यादा। इवन के थीसिस लिखे हैं लोगों ने, रिसर्च पेपर्स लिखे हैं। और जाहिर बात है ये कोई छोटे मोटे नाम नहीं है, वो अपने वक्त के स्कॉलर्स हैं बहुत बड़े, और इनका नाम तारीख में बोला जाता है। और ये कार्ल मार्क्स है, डेविड रिकार्डो है, रॉबर्ट्स है, जॉन मेनार्ड है, माल्थस, अल्फ्रेड मार्शल, एडम स्मिथ, ये सारे बड़े बड़े नाम हैं। अब हम आते हैं टू दी पॉइंट पे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब भी तैयारी करनी होती है उसका एक ट्रिक है, और वो ट्रिक ये होता है कि हमने जो तैयारी करनी होती है वो टू दी पॉइंट करनी होती है। आलतू फालतू चीजें याद करने की जरूरत नहीं होती है। उनके बारे में आप कह लें कि ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं होती। हाँ, जहां पर डिटेल में जाने की जरूरत होती है हम वहां पे करते हैं। जब मिसाल के तौर पे, जैसा कि आपको मालूम होगा, जब हमने सियासत का तारुफ पढ़ा तो उसमें मैंने आपको बताया कि ये जो सियासत के मुसन्निफिन है इनको डिटेल से देखना है। तारीख बताया, तारीख वफात, जगह जाए बताया, जाए वफात, सफर, मुसाफिर, और सातजा, शागिर्द, किताबों में अहादीस कितनी है, मशहूर शुरूहात, ये सारी चीजें हमने डिटेल से पढ़ी है। अच्छा, अब ये जो चीजें हैं माहिरीन मुआशरत, इकोनॉमिस्ट, एक या दो, जस्ट एक आता है। कभी कभी बाज दफा को बड़ी छलांग लगाए तो दो एमसीक्यू इकोनॉमी के बारे में, इकोनॉमिक्स के बारे में वो पूछ लेता है। अब होता क्या है कि मोस्टली इकोनॉमिक्स के बारे में एक क्वेश्चन जो होता है वो जो इस्लामिक चीजें उनसे पूछा जाता है। मिसाल के तौर पे शरह ज़कात कितनी है, आप कह लें कि सोने का निसाब, चांदी का निसाब, ऊँटों की, गाय की, भैंस की, इंशाल्लाह हम पढ़ते हैं। लेकिन इनमें से भी बाज दफा वो कभी एक या दो क्वेश्चन पूछ लेता है। अब इनमें से करनी कौन सी चीजें, ये बड़ी अहम चीजें मैं आपको बताऊंगा, तो ध्यान से गौर से सुनिएगा। इनमें से आपने इनकी किताब का नाम याद करना है। मैं भी आपको वो मशहूर मशहूर किताबें बता दूंगा जो इनकी मशहूर किताबें हैं, जो भी इसकी है। अच्छा, एक किताब का नाम याद करना है। दूसरा इनका याद करना है आपने कि इनका नजरिया कौन सा है। हाँ, अब आगे मैं बताऊंगा कि हर बंदे ने अपनी पूरी लाइफ का निचोड़ दिया है कि ये एक मेरी थॉट है, आप इस थॉट पे अमल कर लें, मुल्क तरक्की कर लेगा। जैसा कि आपको पता है कि ये सारे के सारे मोस्टली जो है ये इकोनॉमिस्ट हैं। आप कह लें कि ये अपने सोच से मुल्क को, किसी नेशन को, कौम को तरक्की देने के बारे में अपना नजरिया रखते हैं। तो अब हर बंदे का नजरिया अपना अपना है। तो अब जो उसका नजरिया है हम उसको ही याद करेंगे। जस्ट एक एमसीक्यू है, बस दो चीजें, किताब और नजरिया, ये बस दो चीजें याद आपने करनी है। हाँ, तीसरा जो है ना एक पॉइंट, वो रेयर किस्म का है, वो भी कभी कभी आप कह लेंगे, लेकिन ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो है जाए पैदाइश। यानी कि आप कह रहे हैं कि कहां पर पैदा हुआ या कहां पर वफात पाई। ये मिसाल के तौर पे कार्ल मार्क्स है, तो कार्ल मार्क्स के बारे में एक दफा एमसीक्यू आएगा, कार्ल मार्क्स कहां पर पैदा हुआ? जर्मनी। अब इसमें आगे इसके बड़ी डिटेल है कि ये वहां पे पढ़ा, उसके बाद वहां पे गया, उसके बाद उसने ये डिग्री हासिल की, यहाँ पे एजुकेशन करता रहा, फिर उसके बाद ये फलां मुल्क। ये सारी डिटेल्स आपने याद नहीं करनी। चार चीजें, दो चीजें ध्यान से याद करनी है। उसका किताब क्या नाम है, और उसका नजरिया कौन सा था। उसके बाद जाए पैदाइश और जाए वफात को भी जरा आपने थोड़ा सा, आप कह लें कि उतने इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इसको देख लेना है। ओके जी, चार चीजें याद करनी, बस ध्यान से लिख लीजिए। इसके अलावा एक्स्ट्रा बर्डन डालने की कोई जरूरत नहीं है। रिलैक्स होकर काम करें, टेंशन लेने की तैयारी नहीं करनी, सोच समझ के अच्छे तरीके से माइंड सेट को फ्रेश करके तैयारी करनी होती है। मैंने आपको पहले एक दफा बताया था कि एक होता है आप कह लें कि हार्ड वर्किंग, एक होता है स्मार्ट वर्किंग। अब ये स्मार्ट वर्किंग है। अब हार्ड वर्किंग क्या है कि आप एडम स्मिथ के बारे में डिटेल पढ़ें, ए टू जी उसके बारे में पढ़ें, उसकी लाइव हिस्ट्री पढ़ें, सारी चीजें, लेकिन उसका क्या फायदा होगा? इल्म तो आ जाएगा, लेकिन पेपर के लिए हमें उसका कोई फायदा नहीं होने वाला, सिवाय उसकी किताब की या सिवाय उसकी आप कह लें कि उसके नजरिए के बारे में। तो इसलिए स्मार्ट वर्क, बी अ स्मार्ट मैन। ओके जी, एडम स्मिथ को बाबा आदम, मुआशियात का बाबा आदम या फादर ऑफ इकोनॉमिस्ट कहा जाता है।
چونکہ اس نے سب سے پہلے آپ کہہ لیں کہ نظریہ دیا اور اس کی کتابیں ہیں، آگے میں کتابوں کے بارے میں بھی اس کے بتاؤں گا. تو یہ بابا آدم کہا جاتا ہے، ایڈم اسمتھ. اور ایڈم اسمتھ کی جو مشہور کتاب ہے اس کتاب کا نام ہے دا ویلتھ آف نیشن. دا ویلتھ آف نیشن ایڈم اسمتھ کی مشہور کتاب ہے دا ویلتھ آف نیشن. میرے خیال سے جگہ یہاں پہ کم پڑ جائے گی، ون بائی ون لکھتے جائیں گے. اقوام دولت عالم، دولت اقوام عالم سوری، یعنی کہ دنیا کی دولتوں کے جو اس کی آپ کہہ لیں کہ سرکولیشن ہے اس کے بارے میں اس نے تھاٹ دیا ہے. اچھا دو چیزیں پہلے سمجھیے گا، ایک ہوتا ہے ویلتھ اور ایک لفظ بولا جاتا ہے کیپٹل. مثال کے طور پہ کارل مارکس ہے، اس کی بڑی مشہور کتاب ہے داس کیپٹل. اچھا ویلتھ کے لیے عربی میں لفظ بولا جاتا ہے مال اور کیپٹل کے لیے لفظ بولا جاتا ہے رأس المال. اس کو سمجھیے گا ذرا. اب ویلتھ یہ ہے دولت اور رأس المال یہ ہے اصل بیسک. مثال کے طور پہ ایک بندے کے پاس 1,00,000 روپے ہے اور اس نے وہ 1,00,000 روپے بینک میں رکھ دیا تاکہ یہ بندہ میرے پاس 1,00,000 روپے سیو رہے. دیٹس ویلتھ. یہ کیا ہے؟ یہ ویلتھ ہے، یہ مال ہے. اب ایک بندے کے پاس 1,00,000 روپے ہے اور وہ کیا کرتا ہے؟ وہ 1,00,000 روپیہ اپنا بزنس میں انویسٹ کرتا ہے تاکہ اس کے ساتھ اس کو پروفٹ حاصل ہو. تو اٹس کال کیپٹل، رأس المال. اردو کے لیے اس کے لفظ بولا جاتا ہے سرمایہ، انویسٹمنٹ. یہ کتنا انویسٹ کیا آپ نے؟ یہ وہ انویسٹمنٹ کے لیے، یہ بھی ایم سی کیو آیا ہوا ہے. کیپٹل کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ عربی میں رأس المال کہا جاتا ہے، اصل مال، بیسک مال، بنیادی چیز جو انویسٹمنٹ انسان کرتا ہے. تو یہ بھی اہم چیز ہے. کیپٹل اس کا رأس المال، سرمایہ، اور ویلتھ دولت یا مال و ثروت جس کے لیے لفظ بولا جاتا ہے. اور جو اس کی کتاب ہے ایڈم اسمتھ کی، اس کا نام ہے دا ویلتھ آف نیشن، دولت اقوام عالم. یہ اس کا مشہور نظریہ ہے. اچھا نظریہ ایڈم اسمتھ کا جو نظریہ ہے یہ نظریہ محنت ہے. کہتے ہیں جی کہ محنت کریں، بس ہر بندہ محنت کرے، جٹ جائے کام میں، ہڈ حرامی چھوڑ دے، سستی کاہلی چھوڑ دے جو ہمارے اندر پائی جاتی ہے اس کو چھوڑ کے محنت کرنا شروع کر دے. لگا رہے بس چپ کر کے اپنی کام میں، اپنی فیلڈ میں، جہاں پر بھی، جس ڈیزیگنیشن پر بھی، جس عہدے پر بھی وہ ہے، ٹکا کے محنت کرنا اس کا کام ہے. ملک آٹومیٹکلی ترقی کر دے گا. اچھا نظریہ، ڈیفینیٹلی اچھا نظریہ. ہمارے ملک کو تو اس کی بڑی سخت ضرورت ہے. جس طرح کی ہماری قوم سمیت ہمارے ہڈ حرام ہو چکی ہے، اس قوم کو تو نظریہ محنت کی بہت سخت ضرورت ہے. لیکن ریسنٹلی آئی تھنک یہ چودھری احسن اقبال ہے میرے خیال، اس کا بیان ہے کہ جو قوم رات کو 2 بجے سوتی ہے صبح 10 بجے اٹھتی ہے، اس نے ترقی کیسے کرنی ہے. تو خیر نظریہ محنت، ایڈم اسمتھ آپ کہہ لیں کہ اس نظریے پر فوکس رکھتا ہے، یقین رکھتا ہے. اس کا ماننا ہے کہ محنت کے ساتھ انسان جو ہے وہ دنیا میں ترقی کر سکتا ہے. اوکے ون بائی ون یہاں پہ لکھتے جائیں گے کیونکہ تھوڑا جگہ کم ہے ہمارے پاس. اوکے جی، ایڈم اسمتھ پہلا ہے. دوسرے نمبر پر آ جائے جی مالتھس. یہ بڑا مزے کا نظریہ ہے اور یہ نظریہ اس وقت پوری دنیا پہ چھایا ہوا ہے. اٹس کال فیملی پلاننگ، اٹس کال نظریہ آبادی. یہ وہ بندہ تھا جناب جی جس نے آپ کو سب سے پہلے یہ نظریہ دیا کہ بھائی جان بچے دو ہی اچھے. یہ نظریہ، یہ دنیا میں کامیاب ہے. فیملی پلاننگ کے نام سے پاکستان میں کیا کچھ نہیں ہو رہا. لوگ ایون کہ بچوں کو پولیو کے قطرے نہیں پلاتے. ان کو پتا ہے کسی نے افواہ پھیلائی ہے کہ جناب جی پولیو کے قطرے پلانے سے سپرمز کمزور ہوتے ہیں اور پھر جناب جی بچے نہیں ہوتے ہیں. اور چائنا ہمارے پاس ریسنٹلی اگزامپل ہے. یہاں پر تو پھر بھی انہوں نے کہا کہ چلو 2 ہی اچھے ہیں. چائنا میں ایک کی تھی ریسنٹ، اگر آپ چائنا کی ہسٹری پڑھ کے دیکھیں چائنا میں بچہ ایک ہی تھا. وہ کہتے تھے کہ 2 بھی نہیں ایک ہی کریں آپ بس. اور یورپین کنٹریز میں تو وہ آپ کہہ لیں کہ بچے کی پیدائش پر ہی انہوں نے فیملی اس طرح. اصل میں گورنمنٹ نے اتنی پابندی نہیں تھی، انہوں نے آپ کہہ لیں کہ برین واشنگ اتنی کی ہے اور اس کو آپ کہہ لیں کہ اتنا فیئر لوگوں میں، اتنا ڈر لوگوں میں پھیلا دیا ہے اور اتنا لوگوں کو ڈرا دیا ہے کہ لوگ اس پہ عمل کرنے پر اور فیملی پلاننگ پہ مجبور ہو گئے ہیں. تو بہرحال یہ وہ بندہ یہ آپ کہہ لیں کہ یہ بیسیکلی یہ ایک پادری کا بیٹا تھا اور آپ کہہ لیں کہ یہ میتھمیٹکس کے ساتھ اس کی فیلڈ تھی. بیسیکلی فیلڈ جو تھی اس کے میتھمیٹکس کی تھی اور یہ ساتھ اس کے ساتھ اکنامکس بھی تھا. اب یہ تینوں چیزیں پادری، میتھ، اکنامکس، تینوں چیزوں کا اس نے پھر کیلکولیٹڈ کیا
چیزوں کو کیلکولیٹ کر کے بتایا کہ دیکھیں جی آبادی اس ریشو سے بڑھ رہی ہے، وسائل اس ریشو سے آ رہے ہیں، اگلے اتنے سالوں میں اگر یہی ریشو آبادی کی رہی تو وسائل کم پڑ جائیں گے، پیسہ نہیں ہوگا کھانے کے لیے روٹی نہیں ہوگی، رہنے کے لیے جگہ نہیں ہوگی، دنیا بڑھ جائے گی، رش پڑ جائے گا جناب جی۔ اس لیے آپ کیا کریں، اگر آپ نے ترقی کرنی ہے، اگر آپ نے گروتھ کرنی ہے، اگر دنیا کے کسی ملک نے ترقی کرنی ہے تو وہ نظریہ آبادی پہ عمل کرے، اپنی آبادی کو، پاپولیشن کو کنٹرول کرے۔ اور پھر لوگوں نے کیا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یورپین کنٹریز نے کیا، آپ کہہ لیں کہ چائنا نے کیا، پاکستان تو خیر اللہ بھلائی کرے، ان کے بھی اوپر بھی بڑی کوشش کی جائے، لیکن چونکہ جو مذہب ہوتا ہے نا، مذہب جی، یہ آپ کہہ لیں کہ ریلیجن جو ہوتا ہے یہ ایک بڑا سخت غلاف ہوتا ہے، یہ بڑا مضبوط کور ہوتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اپنے دنیاوی عقائد اتنی جلدی چھوڑتا نہیں، چاہے عمل نہ کرے، مسلمان چاہے عمل نہ کرے، لیکن ان کے اوپر جو مذہب کا غلاف ہے نا، یہ بڑا مضبوط چڑھا ہوا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ اللہ نہ کرے آج بھی کہیں جگہ پہ کوئی اللہ معاف کر، جیسا کہ سویڈن میں قرآن کا واقعہ ہوا، یا اس کے علاوہ جو بھی مذہبی معاملات میں مسلمان اسپیشلی پاکستان کے، یا آپ کہہ لیں سب کانٹیننٹ، یا آپ کہہ لیں یہ بڑے جذباتی یا شدت پسند ہیں اپنے مذہبی پوائنٹ آف ویو کو لے کر، تو اس وجہ سے یہاں پر یہ فیملی پلاننگ اتنا کامیاب نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے پاکستان کے باقی مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، اگرچہ اس کے اوپر لابی بہت زیادہ کام بھی کر رہی ہے، لیکن خیر تفصیل زیادہ چلی گئی۔ مالتھس جس نے ایک نظریہ آبادی پیش کیا تھا، انگلستان میں پیدا ہوا تھا، کیمبرج سے یہ پڑھا تھا، معاشیات کا اکانومسٹ کا پروفیسر تھا، نظریہ آبادی، بس اس کا یہی ایک MCQ ہے، کس نے نظریہ آبادی پیش کیا تھا۔ اس کی کتاب اتنی مشہور نہیں ہے، ریسرچ پیپرز ہیں، لیکن ہم اس پہ نہیں جائیں گے۔ مالتھس نظریہ آبادی کی وجہ سے آج بھی دنیا میں جانا جاتا ہے۔ تیسرے نمبر پر ہے جی الفرڈ مارشل۔ اس واز اکانومسٹ، یہ 1842 کو لندن میں پیدا ہوتا ہے، 1924 کو 81 سال کی عمر میں وفات پائی ہے۔ مشہور کتاب دا پرنسپلز آف اکنامکس، دا پرنسپلز آف اکنامکس اس کی مشہور کتاب ہے، اور اس کتاب میں آپ کہہ لیں کہ اس نے جو اپنا نظریہ پیش کیا ہے وہ ہے نظریہ معیار آسائش۔ میں ابھی آپ کو اس کو سمجھاتا ہوں کہ معیار آسائش کیا ہے، یا آپ کہہ لیں کہ اس کو نظریہ اجرت بھی کہتے ہیں۔ اب اس کا نظریہ یہ ہے کہ آپ لوگ اگر کسی ملک میں ترقی کرنا چاہتے ہیں تو محنت تو کریں، لیکن محنت کے ساتھ ساتھ آپ نظریہ اجرت بھی کام کریں، مطلب کہ آپ اس مزدور کو، جو بندہ مزدوری کر رہا ہے، اس کو اچھا پے کریں۔ یہ بھی ایک اچھی سوچ ہے، اچھا نظریہ ہے کہ ایک بندہ کام کر رہا ہے، اب اس کام کا معاوضہ جو اس کو 10 روپے ملتا تھا وہ آپ 10 روپے کی بجائے 12 کر دیں، اب اس کا لیول آف آپ کا کانفیڈنس، اس کا لیول آف ورکنگ بڑھ جائے گا۔ آپ بھی یہاں پر موجود ہیں، آپ کسی نہ کسی ٹیچنگ فیلڈ میں کام کر رہے ہوں گے، کسی بھی دنیاوی فیلڈ میں کام کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اگر جس فیلڈ میں آپ کام کر رہے ہیں اگر آپ کو اچھا پے کیا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی آپ اچھے طریقے سے ورک کرتے ہیں۔ ایک بندے کو پتا ہے کہ یار میں نے کام کرنا ہے، مجھے بونس بھی ملے گا، میں نے کام کرنا ہے مجھے ایکسٹرا بھی ملے گا، میں نے کام کرنا ہے مجھے آپ کہہ لیں کہ اوور ٹائم کے پیسے ملیں گے اور ایٹ دا اسپاٹ ملیں گے۔ یہ نہیں کریں گے کہ جناب جی سیزن کے اینڈ پہ دیں گے، یہ نہیں کریں گے کہ جناب جی بعد میں دیں گے، یا 2 نمبری نہیں کریں گے۔ اب جب بندے کو اس طرح کا پتہ ہو تو ڈیفینیٹلی بندہ محنت کرتا ہے، ہارڈ ورک کرتا ہے، اور پھر دل و جان سے کام کرتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں، ایک بندے کو پتا ہے یار جو مرضی کر لو تنخواہ تو اتنی ملنی ہے، یا جتنا مرضی ایکسٹرا ٹائم بھی لگا لو تنخواہ تو وہی ملنی ہے، یا کسی بندے کو پتا ہو یار جتنی مرضی محنت کر لو یہ جو مالک ہے یہ تو فراڈی ہے، اس نے 2 نمبریاں لگا کے تنخواہ کاٹنی ہے، بندہ اچھے طریقے سے محنت نہیں کرتا، کام چوری کرتا ہے، بندہ جو ہے اس طریقے سے ہارڈ ورک نہیں کرتا، ڈیفینیٹلی GDP گروتھ کی بجائے نیچے ڈاؤن ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو دیٹس دا پرنسپل آف اکنامکس۔ الفرڈ مارشل کا نظریہ کیا ہے؟ معیار آسائش، یعنی کہ سہولیات دیں آپ، اس کی جو اجرت بنتی ہے مزدور کی وہ اس کو ایٹ دا اسپاٹ پے کریں، اور اچھے طریقے سے پے کریں، اور زیادہ پے کریں تاکہ وہ موٹیویٹ ہو اور اچھے طریقے سے کام کر سکے۔ 2 چیزیں بس، الفرڈ مارشل کا نظریہ آسائش ہے، نظریہ اجرت ہے، اور آپ کہہ لیں کہ اس نے اس کی مشہور کتاب ہے پرنسپل آف اکنامکس۔ اوکے جی، الفرڈ مارشل ہو گئے، مالتھس ہو گئے، اور اس سے پہلے ہمارے پہلے نمبر پہ جو تھے ایڈم سمتھ ہیں، مالتھس کال، مارکس کو بعد میں پڑھتے ہیں، رابنز
रॉबर्ट्स जो है इसको पढ़ लेते हैं। रॉबर्ट्स की जो मशहूर किताब है नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ इकोनॉमिक्स, इनकी मशहूर किताब है, बस इसका नाम ही याद करना आपने, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ इकोनॉमिक्स, ये रॉबर्ट्स की मशहूर किताब है, बस यही इसके लिए काफी है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट है वो है डेविड रिकार्डो, और इसके बारे में भी 1 से 2 दफा ये लाजमी एमसीक्यू आया है, पूछा गया है। ये यहूदी नस्ल था, इसका बाप स्टॉक एक्सचेंज में बहुत बड़ी फर्म का मालिक था। एडम स्मिथ की जो किताब, ये डेविड रिकार्डो एडम स्मिथ से बड़ा मुतासर था, और ये एडम स्मिथ की किताब है वेल्थ ऑफ नेशन, ये बड़े अच्छे तरीके से पढ़ता था ये, और आप कह लें कि उसी से मुतासर था। ऑन द प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी एंड टैक्सेस, ये इसकी मशहूर किताब है। ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी एंड टैक्सेस, यहां पे लिख लेते हैं, ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी एंड टैक्सेस, डेविड रिकार्डो। अच्छा, इसका नजरिया ये था नजरिया लगान, कहते कि टैक्स अच्छे तरीके से जनरेट करें, जो लगान इसका टैक्स आप कह लें, ऐसा कि जो बंदों के ऊपर टैक्स नाफिज किया जाता है आप वो टैक्स अच्छे तरीके से लोगों से कैलकुलेट कर लें, लोगों से जनरेट कर लें, लोगों से जमा कर लें, यू विल बी द पावरफुल, आपका जीडीपी बढ़ जाएगा। क्यों? आज भी देख ले पाकिस्तान में मसला क्या है, पाकिस्तान में जहां पर दूसरे प्रॉब्लम्स हैं वहां पर टैक्स जनरेशन बहुत बड़ा मसला है। हमारे यहाँ इधर क्या होता है, मिसाल के तौर पे मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ पर्सनली, में भी आप भी जानते हो, मेरा एक दफा कसूर जाने का इत्तेफाक हुआ, एक पसमानदा गांव में कसूर के बैकवर्ड के एरिया पे, वहां पर चौधरी शुजात लोगों के आप कह लें कि फार्म हाउस थे, यकीन मान ले लिटरली मैंने अपनी आंखों से देखा कि पूरे गांव ने कुंडियां डाली हुई हैं, यानी कि मीटर पर बिजली इस्तेमाल नहीं कर रहे, बल्कि जो मेन तार गुजर रही है एक खतरनाक तरीके से बिजली की तार को ऐसे कुंडी बना के उसके ऊपर डाला हुआ है, मीन डायरेक्ट करंट ले रहे हैं। अब वो डायरेक्ट करंट ले रहे हैं, अब वो जो करंट है वो किसी खाते में नहीं जा रही, वो बिजली चोरी के खाते में जा रही है। पूरे गांव ने कैसे किया हो। इधर मोहल्ले में बिजली आप कह लें कि किधर ऐसा होता है, मैं भी जानता हूँ, और मोहल्ले में आता है जनाब मीटर रीडर को 5000 जेब में दिहाड़ी लगाते हैं, और जनाब जी मीटर रीडर क्या करता है, यूनिटें कम लिख के ले जाता है, और जनाब जी एसी वाली जो जगह है कोठियां उनका बिल भी 6-7 हजार रुपये आ रहा होता है। खैर आप तो डिजिटलाइज कर दिया है, हमारे पंजाब में बहुत कम है, लेकिन बैकवर्ड एरिया में आज भी ऐसा ही है। ये क्या है, ये टैक्स चोरी है, जो टैक्स नहीं दे रहे लोग, ये आप कह लें कि नॉन कस्टम माल आ रहा है बॉर्डर क्रॉस करके चमन के जरिए से, लोग को पूछने वाला नहीं है, और बड़े ऐसे तरीके कार है चोरी करने के, और लोग करते हैं। तो बहरहाल दैट्स नजरिया लगान, टैक्स पॉइंट ऑफ टैक्स, सोल थॉट ऑफ टैक्स। डेविड रिकार्डो ये कहता है कि जो लोगों के ऊपर टैक्स लगाए जाते हैं वो चाहे जितना थोड़ा लगाएं, बड़ा लगाएं, अमीरों पे ज्यादा लगाएं, गरीबों पे कम लगाएं, लेकिन हर बंदे से टैक्स कैलकुलेट लाजमी करें। तो दैट्स डेविड रिकार्डो का नजरिया है। उसके बाद जॉन मेनार्ड कीनीज है, जॉन मेनार्ड कीनीज, ओके, कैम्ब्रिज में पैदा होता है। इसका जो वालिद है ये कैम्ब्रिज प्रोफेसर था, वालिदा जो थी ये एक वजीर की बेटी थी, ब्रिटिश एम्पायर में ये इसने मुलाजमत की है। इसकी आप कह लें कि पहली किताब इंडियन करेंसी एंड फाइनेंस है, द इकोनॉमी कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ पीसेस है, ये सारी इसकी किताबें हैं। नजरिया रोजगार, ये इसका मशहूर नजरिया है। नजरिया कहता है कि रोजगार दे दे आप उस लोगों को। अब देखिए हर बंदे का अपना नजरिया है। अल्फ्रेड मार्शल एडम स्मिथ कहता है आप लोगों को मेहनत करें, बस उसका अपना नजरिया। माल्थस कहता है आबादी कंट्रोल करें आप। डेविड रिकार्डो कहते हैं टैक्स जनरेट करें आप। और ये जो है अल्लाह आपका भला करे, जॉन मेनार्ड कीनीज ये कहते हैं कि आप लोग बस लोगों को रोजगार दे दें, लोगों को रोजगार मिलेगा, जैसा भी हो, थोड़ा हो, ज्यादा हो, अच्छा हो, बुरा हो, कख हो, लख हो, कुछ भी हो, आप उनको रोजगार दे दें, वो मेहनत करेंगे, थोड़ी करें, ज्यादा करें, किसी ना किसी तरीके से वो लगे रहेंगे, डेफिनेटली वो आगे ग्रो करेंगे। तो ये जॉन मेनार्ड कीनीज का नजरिया है। ये सारे मशहूर नजरियात है जो मैंने आपको बता दिए हैं। इसके बाद इंशाल्लाह अभी हम शुरू करते हैं मुस्लिम्स इकोनॉमिस्ट हैं उनके बारे में थोड़ा तारुफ देखते हैं।